अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, आपको कहते हैं सुबह की सोच में खुश आमदीद। एक नई सुबह, एक नई सोच, एक नए वलवले और नई उम्मीद के साथ वेलकम टू सुबह की सोच। मेरे साथ हैं गज़ल अशरफ और मेरे साथ हैं हसनैन लियाकत। आप सबको खुश आमदीद कहेंगे मेरी तरफ से भी और अस्सलाम वालेकुम भी। और आज जुमा मुबारक भी है और इसके साथ साथ आज फर्स्ट मुहर्रम भी है और इस्लामिक कैलेंडर का पहला इस्लामिक महीना भी है। और ये महीना हमें दर्स देता है एसार का, कुर्बानी का, तकवा का, इसके साथ इंसानियत का, सच्चाई का। और इसके साथ ये सिर्फ महीना जो मुहर्रम उल हराम है जिसका आज से आगाज़ हुआ है, ये सिर्फ एक इस्लामिक महीना नहीं है बल्कि आप ये कहें कि हिस्ट्री में एक मेमोरेबल पेज है जिसमें बहुत सी बातें हैं, जिसमें हक और बातिल का फैसला हुआ था। और हम देखते हैं कि अब इन दिनों में यौम आशूरा तक और पूरा मुहर्रम का महीना एक वॉर की सिचुएशन इस डिजिटल दौर में भी चल रही होती है। एक जहालत सी हमें नज़र आती है, तूफ़ान बदतमीज़ी होता है सोशल मीडिया पर, लोग आपस में इस तरह से बात कर रहे होते हैं। तो मैसेज यही है कि आप करबला को समझिए, करबला को पढ़िए इंस्टेड ऑफ वेस्टिंग मुहर्रम एंड शिया एंड सुन्नी आर्गूमेंट्स, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी या फिर अहले बैत की कुर्बानी में बहुत सारे सबक हैं और आई डोंट थिंक सो कि आज की दुनिया में हम उसको उसी तरह से लेकर चल रहे हैं। तो आगाज़ भी हम अपनी सोशल स्टोरीज से करेंगे और सोशल स्टोरी पहली हमारे पास यही है कि वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा है कि मुहर्रम उल हराम में सोशल मीडिया पर किसी भी मज़हब या फ़िरके की तौहीन की इजाज़त नहीं दी जाएगी। और वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर मुहर्रम उल हराम में क़याम के लिए मौसर इक़दामात भी किए गए हैं। और इसके साथ साथ तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा कराम को फ़िरका वारियत के ख़ात्मे के लिए भी किरदार अदा करना चाहिए। और साथ उन्होंने ये भी कहा कि सोशल मीडिया पर फेक पोस्ट करने पर पूरी गिरफ्तारी होगी और सूबे की अमन की सूरत हाल को भी बरकरार रखा जाए। फ़ौज और रेंजर्स को भी तलब कर लिया गया है और मोबाइल फ़ोन सर्विस की बंदिश का फैसला भी हालात को देख कर ही किया जाएगा। और इन ख्यालात का इज़हार अज़मा बुखारी साहिबा ने जुमेरात के रोज़ पंजाब असम्बली में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए किया। बिल्कुल ऐसी है जिस तरह अज़मा बुखारी साहिबा ने भी कहा और गज़ल ने भी कहा कि हमें फ़िरका वारियत से दूर होना चाहिए। और ये जो महीना है ये हमें ईसार और कुर्बानी सिखाता है। अगर इस महीने की बात की जाए तो यकम मुहर्रम उल हराम को अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उनकी जो है वो शहादत का दिन है। उसके बाद आप देखिए तो यौम आशूरा आ जाता है, 9 और 10 मुहर्रम आ जाता है। और फिर ये महीना हमें सिखाता है कि हमने किस तरह से अपनी ज़िंदगी को गुजारना है। और इस्लाम में इस महीने को हम सेलिब्रेट भी नहीं कर सकते जिस तरह से हम दूसरे साल को सेलिब्रेट करते हैं ना, इस साल को उस तरह से सेलिब्रेट भी नहीं करते क्योंकि बहुत सारे ऐसे गम हैं जो कि उम्मत को मिले हैं इस महीने में। ख़वातीन हुज़ात आगे बढ़ते हुए आपको अब बताते हैं पंजाब हुकूमत की एक और काविश तो अच्छी है सुथरा पंजाब की, लेकिन अब एक टैक्स आपके ऊपर लगने लगा है, उसको कहते हैं कूड़ा टैक्स। जी हाँ, अच्छा। पंजाब हुकूमत ने शहरियों से 1 जुलाई से कूड़ा टैक्स वसूल करने का फैसला किया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पंजाब हुकूमत के ज़राए का कहना है कि हुकूमत 1 जुलाई से सूबे भर के शहरी और दही इलाकों में सुथरा पंजाब मंसूबे के तहत सफाई टैक्स जिसे गार्बेज टैक्स या फिर कूड़ा टैक्स कहते हैं उसकी वसूली शुरू करेगी। इस सिलसिले में जो मुकामी हुकूमतें हैं उन्होंने इस मंसूबे की कामयाबी यकीनी बनाने के लिए सर्विस चार्जेस की वसूली के लिए हिकमत अमली तरतीब देना शुरू कर दी है। और पंजाब काबीना की कायमा कमेटी बराए खजाना और तरक्की पहले ही इस मंसूबे की मंजूरी दे चुकी है। बताया जा रहा है कि दही इलाके के जो 3 से 5 मरला घर हैं वहाँ पे 200 रुपये, 10 मरला या उससे बड़े घरों पर 400 रुपये, छोटे कारोबार पर महाना 300 रुपये, दरमियाने कारोबार पर महाना 700 रुपये और बड़ी सनतों या फिर फैक्ट्रियों पर महाना 1000 रुपये टैक्स लगेगा। इसी तरह शहरी इलाकों के लिए 5 मरला तक घरों पर महाना 300 रुपये, 5 से 10 मरला तक महाना 500 रुपये और 10 मरला से 1 कनाल तक महाना 1000 रुपये और 1 से 3 कनाल तक महाना 2000 रुपये और 3 कनाल से बड़े घरों के लिए माना 5000 रुपये कूड़ा टैक्स को वसूल किया जाए। अच्छा, मतलब अब ये एक नई आप देखें कि पॉलिसी बना दी गई है कि कूड़ा टैक्स को वसूल किया जाएगा ताकि माहौल को ठीक रखा जाए। अच्छा, माहौल ठीक होता है। मैं सुथरा पंजाब से बहुत सेटिस्फाइड इस वजह से भी हूँ कि मैं पंजाब के उस एरिया में रहता हूँ जहाँ जिसके बाद केपी की स्टार्ट हो जाता है और सुथरा पंजाब वहाँ पे भी एक्टिव है। एग्जैक्टली और सुथरा पंजाब में ये जो एक आप ये कहें कि स्टेप लिया गया है कूड़ा टैक्स का, तो ये एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। इससे लोगों को खुद भी पता चलेगा कि किस तरह से हमारा एनवायरनमेंट साफ रह सकता है। आगे बढ़ते हैं और एडिशनल आईजी ट्रैफिक पंजाब मिर्जा फरहान के अहकामात पर रवा माह सूबे भर में हेलमेट की खिलाफ वर्जी पर 60,000 से ज्यादा शहरियों को 12 करोड़ 74 लाख के जुर्माने किए गए हैं।
तर्जुमान के मुताबिक हेलमेट की खिलाफ वर्जी पर 1,52,88,000 से जायद लाहौरियों को जुर्माने किए गए और सूबे भर में बगैर सीट बेल्ट और इसके साथ साथ गाड़ी चलाने पर भी 14,600 से ज्यादा चालान टिकट जारी किए गए। ये तमाम फिगर्स हैं और फिगर्स को एग्जैक्ट आपके सामने रख रही हूँ कि तर्जुमान ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक ये मुहिम वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के विजन की भी अक्कासी है, जिनका ये कहना है कि ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी पर हर शहरी की जिम्मेदारी है कि वो इस पर अमल करे। कोई स्पेसिफिक लोग नहीं है जिनके के ऊपर ये जिम्मेदारी हो। और हुकाम का ये भी कहना है कि इस मुहिम का मकसद सिर्फ चालान करना नहीं बल्कि कीमती इंसानी जानों की हिफाजत भी है, क्योंकि खिलाफ वर्जियाँ बहुत होती हैं। बिल्कुल ऐसी है। और गज़ल ने जिस तरह कहा 12,000 से ज़ायद जुर्माने किए गए और ये जुर्माने अच्छे हैं, इसके बाद आप कानून के ऊपर अमल दरामद होता हुआ आपको नजर आता है, आपको हेलमेट लगाए हुए लोग नजर आते हैं, आपको सीट बेल्ट लगाए हुए लोग नजर आते हैं। और पूरी अगर मुहज़्ज़ब दुनिया में आप देखें, स्पेशली अगर अमारात में देख लें या फिर यूके में देख लें, तो वहाँ पे ट्रैफिक कवानीन के ऊपर या फिर गाड़ी चलाते हुए आप जो बेल्ट लगाते हैं वो इसी वजह से लगाते हैं कि अगर आपको कैमरे ने कैच कर लिया या पुलिस ऑफिसर ने कैच कर लिया तो वो इतने पैसे आपसे ले लेते हैं जुर्माने की मद में। हाँ, जुर्माने की मद में इतने पैसे ले लेते हैं जितनी आपकी तनख्वाह नहीं होती। तो यहाँ पे तो फिर उस हिसाब से जुर्माना नहीं है और आपकी हिफाजत के लिए है। बिल्कुल ऐसे ही आपकी हिफाजत के लिए। खवातीन नौज़ाद आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए आपको बताते हैं पेशावर में पोलियो मुहिम के लिए यूनिसेफ की जानिब से फराम करदा 20,000 साबुन की टिक्कियाँ गैर कानूनी तौर पर फरोख्त होती पाई गई हैं। और यूनिसेफ के मुताबिक ये साबुन सिर्फ इंसदाद पोलियो मुहिम में इस्तेमाल के लिए मखसूस थे और इन पर वाज़ेह निशानात मौजूद थे। और हुक्काम को शुबा है कि ये वाक़या महकमा सेहत या फिर मुतल्लिका अमले की मिली भगत या फिर संगीन गफलत का नतीजा हो सकता है। तहकीकात जारी है कि ये इमदादी सामान सरकारी तकसीम के निज़ाम से निकलकर खुले बाजार तक कैसे पहुंचा। यूनिसेफ ने मुतालबा किया है कि इस वाक़े के बाद इमदादी सामान की तकसीम में एहतसाब और निगरानी के निज़ाम को मज़ीद मुअस्सर बनाया जाए। ये वाक़या न सिर्फ इमदादी शिफाफियत बल्कि पोलियो के खात्मे की मुहिम पर भी सवालिया निशान उठाता है। और महकमा सेहत जिस महकमे को बहुत ही अच्छा होना चाहिए क्योंकि इसका डायरेक्टली ताल्लुक सेहत से है, आवाम से है, वो महकमा भी अगर इस तरह के काम करेगा और वो भी KPK में जो कि मिसालें देते हैं कि हम पूरे पाकिस्तान के लिए रोल मॉडल हैं। बिल्कुल एग्जैक्टली। और इसमें मैं समझती हूँ कि शायद हर इंसान की इंडिविजुअल जिम्मेदारी भी है, आवाम की भी है, लोगों की भी है, क्योंकि ये अब कितना कुछ कर सकता है, एक साइड से आप कितना एक्सपेक्ट कर सकते हैं, सब अपनी अपना कोई पार्ट करेंगे तो अभी कुछ होगा। आगे बढ़ते हैं और आपको पता है कि रोनाल्डो कितने ज्यादा फेमस है, हमेशा से कोई ना कोई बात उनकी, कोई ना कोई काम, उनका कारनामा फेमस हो ही जाता है। बिल्कुल ऐसे ही। और फिर उनके हवाले से बहुत सी बातें ऐसी भी गर्दिश करती हैं कि शायद वो कुछ क्लब छोड़ने वाले हैं और इस तरह की बातें भी रेट बढ़ाते हैं ना। हाँ ऐसे बल्कि आप ये कह सकती हैं कि ये स्टोरी आप तो स्टार्ट करेंगे, लेकिन आप ये भी कह सकती हैं कि कोई ऐसा शख्स है जो रोजाना 18 करोड़ 26 लाख रुपया कमाता है। हाँ बिल्कुल एग्जैक्टली, आपने सही कहा। पाकिस्तानी रुपयों में पाकिस्तानी रुपयों में कोई इतना कमा सकता है, कैसे कमा सकता है, ये मैं आपको बताती हूँ। पुर्तगाल से ताल्लुक रखने वाले दुनिया के फेमस फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने सऊदी अरब के क्लब अल नसर के साथ मजीद 2 साल का नया मुआहदा कर लिया है, जिसके बाद उनके क्लब छोड़ने की अफवाहें अब दम तोड़ गई हैं। और समाजी राबिते की वेबसाइट एक्स पर भी क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने क्लब के चेयरमैन अब्दुल्ला अल माजिद के साथ तस्वीर जारी की और पैगाम में ये कहा कि अब एक नया बाब शुरू हो गया और वही जज्बा, वही इरादे मिलकर तारीख रकम करेंगे। रोनाल्डो ने अल नसर के चेयरमैन के साथ जारी तस्वीर में अपनी जर्सी भी ली हुई है, जिसमें रोनाल्डो 2027 लिखा हुआ है। और अल नसर ने अपने बयान में ये भी कहा है कि रोनाल्डो ने मुआहदे में 2 साल की तौसी पर दस्तखत भी कर लिए, जिसके तहत अब वो सालाना तकरीबन 185 मिलियन यूरो कमाएंगे। और रवां साल में आप ये कहें कि ये शाया होने वाली रिपोर्ट के मुताबिक इस मुआहदे के तहत रोनाल्डो को माहाना 15 मिलियन यूरो हफ्तावार यानी कि 3.8 मिलियन यूरो और रोजाना 550,000 यूरो मिलेंगे। बिल्कुल ऐसी है। रोनाल्डो के बारे में मैं पहले आपको बता चुका हूं कि कोई ऐसी शख्सियत है जो कि रोजाना की बुनियाद पे पाकिस्तानी रुपयों में 18 करोड़ 26 लाख रुपया कमाती है, तो वो शख्सियत इस वक्त हम कह सकते हैं कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो ही है, जो कि 18 करोड़ रुपया रोजाना कमाते हैं। खवातीन नौज़ाद आखिरी स्टोरी की जानिब बढ़ते हैं, उसके बाद हम गजा के हवाले से बात करेंगे। क्या आपको मालूम है चूहे जो कि आपके घरों में भी होते हैं, हर जगह पे होते हैं जहाँ पे भी उनको जगह मिलती है, क्या चूहे भी हंसते हैं? साइंसदानों ने एक दिलचस्प राज फाश कर दिया है और साइंसदानों ने एक हैरत अंगेज इंकशाफ किया कि चूहे गुदगुदी करने पर हंसते हैं और ये हंसी अल्ट्रासोनिक आवाज़ों की सूरत में होती है जो इंसानों को सुनाई जाती है। जब चूहों को गुदगुदी की जाती है तो उनके दिमाग का एक खास हिस्सा फाल हो जाता है। दिलचस्प बात यह है कि अगर इस हिस्से को बंद कर दिया जाए तो चूहे हंसना बंद कर देते हैं और ये दरियाफ्त न सिर्फ जानवरों को खुशी को समझने के लिए मददगार साबित होती है, बल्कि इंसानों के दिमाग में भी
खुशी के निज़ाम को बेहतर तौर पर जानने की राह हमवार करती है। सो चूहे भी हंसते हैं, आज ये स्टोरी साथ में शामिल करके सबको बता दिया कि चूहे भी हंसते हैं। हाँ, लेकिन अगर चूहे ना हंसें तो फिर बहुत से मसाइल भी पैदा हो जाते हैं, साथ ने बता दिया। अब थोड़ा सा हम जिक्र कर लेते हैं, सिचुएशन कुछ इस तरह से डेवलप हुई है कि अब वॉर तो बंद हो गई है, जंग बंदी मुआहदे तो हो गए हैं, लेकिन ये मुआहदे कब तक रहेंगे? ईरान और इसराइल के दरमियान हालिया जंग बंदी के बाद मशरिक वुस्ता में एक बड़ी पेशरफ्त भी सामने आई है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के दरमियान गजा में जंग बंदी पर इत्तेफाक हो गया है और इसराइली मीडिया के मुताबिक गजा की जंग आइंदा 2 हफ्तों में मुकम्मल तौर पर खत्म होने वाली है, ये कहा जा रहा है, और जिससे खित्ते में ताकत के तवाज़ुन में एक आप ये कहें कि मुतवाज़न तब्दीली की राह हमवार भी हो रही है या फिर मुमकिना तब्दीली की राह हमवार हो रही है। तो ये कुछ बातें हैं, क्योंकि अब इस वॉर के बाद ये भी सब पूरी दुनिया में एक सवाल गर्दिश कर रहा है, हर बंदे की मुंह पे एक सवाल है कि अब हु इज नेक्स्ट। बिल्कुल ऐसी है। तो और इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज़कियानगार, आप सबकी जानी पहचानी शख्सियत एवीएन पे आप इनको देखते हैं और हम तो हर टीवी प्लेटफॉर्म पे इनको देख चुके हैं, सबसे बड़े प्लेटफॉर्म पे भी ये हाजिर थे। जनाब समी इब्राहिम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक्स फॉर इनवाइटिंग सर, इट्स ऑलवेज प्लेजर। सर भाई, अगर गजा की जंग की बात की जाए, उसकी जंग बंदी के हवाले से बात करेंगे, लेकिन हालिया जो आप पिछले 2-3 महीने देखिए, पहले इंडिया पाकिस्तान की जंग हुई, फिर ईरान और इसराइल की जंग हुई, और दोनों जंगों में जिस तरह इसराइल को भी बड़ा नुकसान उठाना पड़ा और उसके बाद अल्टीमेटली इसराइल को बैक ऑफ करना पड़ा। क्रेडिट हर जंग का डोनाल्ड ट्रंप साहब ले जाते हैं, इसकी क्या वजह? जो बड़ा है वही क्रेडिट लेगा। हाँ। अच्छा, खैर सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इनवाइट किया। माशाल्लाह बड़ा अच्छा प्रोग्राम आप पुटअप कर रहे हैं, और ख़ास तौर पे ये जो चूहों की हंसी वाली स्टोरी ये बहुत ज़बरदस्त थी। वैसे तो जो हालात हैं सिर्फ चूहे ही हंसते हैं, जो मामलात को समझने वाले हैं उनकी हंसी तो दूर हो चुकी है। अब आप बात कर पूरी दुनिया में। अच्छा, अब आपने बात की है गजा की और जो वहाँ पर जो चलता रहा, और फिर जो क्रेडिट है वो डोनाल्ड ट्रंप साहब उसका ले जाते हैं। ये आयरनी है, ये बड़ा एक तल्ख हकीकत है कि जो बड़ा आदमी है उसके आगे को बंदा बोल नहीं सकता। बिल्कुल जो देहाती इलाका होता था आज से 100 साल पहले, बड़ा जो आदमी था उसी की बात सुनी जाती थी, चौधरी साहब जो कहते थे वही होता था। अनफॉर्चुनेटली अब भी वही हो गया। अब आप देखें कि पिछले 2 महीने के अगर आप वाकयात को गौर से देख लें, इंडिया पाकिस्तान की जंग हुई तो कौन डिक्टेट कर रहा है? डोनाल्ड ट्रंप। अब इंडिया और पाकिस्तान दोनों सॉवरेन स्टेट्स हैं, लेकिन जंग बंदी हो रही है कि जी डोनाल्ड ट्रंप की डिक्टेशन आ गई है। ईरान और इसराइल का मामला है, दोनों आपस में लड़ रहे हैं, लेकिन अब डोनाल्ड ट्रंप ने बम मारे और उसके बाद उसने कहा कि अब आप सुलह कर लें। डिक्टेशन कहाँ गई? इसराइल की सॉवरेनिटी कहाँ गई? ईरान की सॉवरेनिटी। अब एक नई चीज आ रही है जो बहुत खतरनाक है। ये गजा में जंगबंदी नहीं है, ये गुलामी का एक नया दौर शुरू होने वाला है। अच्छा, डोनाल्ड ट्रंप साहब ने आज से कुछ 2 महीने पहले कहा था कि ये जो गजा है ये हमें दे दें, हम इसको डेवलप करेंगे और इसको बड़ा जबरदस्त टूरिस्ट रिजॉर्ट बनाएंगे और जो फलस्तीनी है वो यहाँ से मूव कर दिए जाएंगे। तो अब क्या हो रहा है कि जनाब वहां से हमास को बेदखल किया जाएगा। अब्राहम अकॉर्ड जो है यूएई और अमेरिका के दरमियान, इसराइल के दरमियान, उसको बढ़ाया जाएगा। कैसे बढ़ाया जाएगा? मिस्र और यूएई वो गजा का निज़ाम संभाल लेंगे, हमास बेदखल हो जाएगी, और जो इस खबर के मुताबिक सऊदी अरब और सीरिया वो डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप जो है वो कायम कर लेंगे इसराइल के साथ, और दूसरे मुस्लिम ममालिक उनको फॉलो करेंगे। तो बड़ा एक सवाल ये है, हम कहाँ जाएंगे? हम क्या करेंगे? हम तो कुछ कह ही नहीं सकते। हमारा ये जो उनके पैसे हैं, तो जो हमारा बजटरी गैप है वो हमने फिलअप किया हुआ है। सऊदी अरब को हम कैसे ना करेंगे? यूएई को हम कैसे ना करेंगे? अमेरिका को हम कैसे ना करेंगे? और हमें तो कुछ पता ही नहीं है कि क्या होता है क्या नहीं होता। तो एक बड़ा मुश्किल वक्त आने वाला है। ये जंगबंदी नहीं है गजा की, ये जंगबंदी के नाम पर गुलामी का एक नया दौर शुरू होने वाला है। अच्छा समी साहब, जिस तरह से मैंने अपने इंट्रो में भी एक बात की कि अब हर कोई ये बात कर रहा है कि अब अगली बारी किसकी है। हम प्राउडली ये बात तो कह देते हैं कि हमारे पास 10 लाख की आर्मी है और बहुत ही प्रोफेशनल और एक स्ट्रॉन्ग आर्मी है, हम बात तो करते हैं, लेकिन कुछ ग्राउंड रियलिटीज भी हैं, उसको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। पाकिस्तान भी तो इसका निशाना बन सकता है। देखें, बिल्कुल निशाना बन सकता है। बड़ी एप्रीहेंशंस भी हैं, और जो मामला फहम लोग हैं, साबिक सफारतकार हैं, एक्सपर्ट्स हैं, इवन जो फौजी एक्सपर्ट्स हैं साबका, उनसे जब भी बात होती है तो एक डोनाल्ड ट्रंप की जो एक स्टेटमेंट है जिसमें उसने कहा कि बहुत सारे मुल्क हैं दुनिया में ऐसे
جن کے پاس جو نیوکس نہیں ہونے چاہیے. تو اب انہوں نے ایران کا جو نیوکلیئر پروگرام ہے اس کے اوپر حملے کیے. 3 وہ فیسلٹیز کو انہوں نے برباد کیا. یہ وہ فیسلٹیز ہیں جو IAEA کے انڈر سرویلنس تھی, کیونکہ ایران جو ہے NPT کا سگنیٹری ہے, اور انہوں نے ہمیشہ IAEA کے جو ایکسپرٹس ہیں ان کو وہ سہولت دی ہے, ان کو ایکسیس دی ہے, لیکن انہوں نے کسی نے نہیں مانا. تو ایک اپریہنشن ہے, نام تو نہیں لیا ابھی تک امریکہ نے, لیکن وہ پاکستان کے جو ہمارے جو ایسٹس ہیں, ہمارا جو ایشو ہے, اس کے لیے جو لوگ طریقہ بیان کرتے ہیں کیا ہوگا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں کشمیر پر نیگوسیشنز کرواؤں گا. بالکل. اب اگر بٹھا دیا جاتا ہے دونوں ممالک کے لوگوں کو, اور وہی ایک اپروچ ڈکٹیشن والی چلتی ہے کہ تم یہ کر لو, تم وہ کر لو, اور ایک جھوٹا سچا ایگریمنٹ کروا دیا جاتا ہے, تو اس کے بعد پھر بڑا سوال یہ ہو سکتا ہے کہ اب جو کچھ پاکستان کے پاس ہے یا جو کچھ انڈیا کے پاس ہے, اس کی ضرورت ہے یا نہیں. تو اس میں انڈیا ایک بڑا ملک ہے, بالکل, پاکستان ایک چھوٹا ملک ہے, اور ہمارے ہاں دوست بھی ہمارے بہت زیادہ ایسے نہیں ہیں. اگر کوئی دوست ہیں بھی صحیح تو ہم تو ان کے آگے کاسا لے کے پھرتے رہتے ہیں. پھر پاکستان کی جو انٹرنل سچویشن ہے اس میں انڈیا کے خلاف جب جنگ ہوئی تو اس میں تو بہت پوری قوم ہماری فورسز کے ساتھ کھڑی ہوئی, اور اسی لیے ہماری فوج جیتی کیونکہ پوری قوم ان کے ساتھ تھی. لیکن ابھی جو پولیٹیکل ٹرموائل ہے اس میں جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ہمیں وہ اپنا رول پلے کرتے ہوئے اس طرح نظر نہیں آ رہی. وی نیڈ یونٹی. اس میں یو نیڈ ٹو تھنک کہ آپ جو آپ کے پرسنل لائکس اینڈ ڈس لائکس ہیں, یو شوڈ رائز ابو دیم, اور ملکی اس کی سلامتی کو دیکھیں, فیوچر کو دیکھیں. لیکن وہ مجھے تھوڑا سا نا اس کا فقدان نظر آ رہا ہے. بالکل ایسے. اچھا سمیم صاحب, آپ نے پچھلے سوال کے جواب میں کہا کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے پریشر ڈالا جائے گا سعودیہ پہ اور ایجپٹ پہ. میرا خیال ہے کافی ملک ان کو تسلیم بھی کر چکے ہیں, UAE ان کو تسلیم کر چکا. جب وہ تسلیم کریں گے تو کیا پاکستان پہ بھی آٹومیٹکلی پریشر آئے گا؟ آپ کی باتوں سے یہ بھی اخذ کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان کا ابھی نام نہیں آ رہا لیکن پاکستان پہ بھی پریشر ڈالا جائے گا؟ دیکھیں, اگر سعودی عربیہ ڈپلومیٹک ریلیشن شپ قائم کرتا ہے تو ڈیفینیٹلی وہ انفلوئنس کرے گا دوسری مسلم دنیا کو بھی کہ وہ ان کو فالو کریں, کیونکہ امریکنز کی نظر میں یہی طریقہ ہے کہ جس سے اختلافات ختم ہو سکتے ہیں اور پیس وہاں پر آ سکتا ہے. حالانکہ جو کیمپ ڈیوڈ میں ایگریمنٹ میں جو چنا گیا تھا کہ 2 ریاستیں, ایک پیلسٹینین اور ایک اسرائیل, وہ ساتھ میں رہیں, اور جو علاقے ہیں اسرائیل جو مسلمانوں کے جو علاقے تھے وہ واپس کر دیے جائیں تو امن آ سکتا ہے پائیدار. لیکن اسرائیلی یہ نہیں چاہتے. انہوں نے وہاں پر جو مغربی کنارہ ہے, وہاں پر یہ جو غزہ ہے, دوسری جو جگہ ہیں, وہاں پر انہوں نے سارے سیٹلرز بٹھا دیے ہیں, غیر قانونی طور پر زمینوں پہ قبضہ کیا ہے. اور اس سے پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ یہاں سے سب فلسطینیوں کو ہم نکال دیں گے. تو وہ اس امن کا وہ جو اصل جو جس میں چیز چھپی ہوئی ہے اس کی طرف نہیں بڑھ رہے. طاقت کے ذریعے امن فورس کر رہے ہیں. اب وہ طاقت کے ذریعے غلامی ہوتی ہے, وہ امن نہیں ہے. اب آپ پیلسٹینینز کو ان کے علاقوں سے نکال کے کسی کو ایجپٹ میں بٹھا دیں, کسی کو جارڈن میں بٹھا دیں, کسی کو سیریا میں بٹھا دیں, تو کیا یہ کوئی امن ہے؟ یہ امن نہیں ہے. تو یہ بنیادی طور پر ایک طاقت کے ذریعے سب کچھ کیا جا رہا ہے. اچھا, اب 50-55 مسلمان ممالک ہیں, دے آر ناٹ یونائٹڈ. اسٹیٹمنٹس کی حد تک تو وہ بات کرتے ہیں, اور آپ کو مارکو روبیو کا وہ بیان یاد ہوگا جس میں اس نے کہا کہ یہ جو سارے مسلمان ممالک ہیں یہ ویسے تو تنقید کرتے ہیں ہماری پالیسیز پر, لیکن جب ہم سے ملتے ہیں تو ہمیں کہتے ہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں. لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے تنقید کی جا رہی ہے, لالی پاپ دیا جا رہا ہے. تو اب ایک اور چیز میں دیکھیں, جب ہماری انڈیا کے ساتھ جنگ تھی, جب ہم نے انڈیا کے جہاز گرانے شروع کیے, وہی ڈونلڈ ٹرمپ جو 3 دن پہلے یہ کہہ رہا تھا کہ ہمارا کوئی عمل دخل نہیں ہے اس سے, فوری طور پر آ گیا کہ جی آپ جنگ بندی کر لیں انڈیا کو بچانے کے لیے. اسی طرح جب ایرانی میزائل پھٹنے لگے اور وہاں پر جو اسرائیلی ہیں ان کی تباہ کاریاں سامنے آئی تو فوراً وہ کر کے تو اب وہ کہہ رہے کہ جی ایران تیل بھی بیچے, کیونکہ وی نیڈ ٹو میک دیم اے گریٹ کنٹری اگین. ان کو جنگ لڑی ہے انہوں نے, تو پیسہ چاہیے اس کو بلڈ کرنے کے لیے. تو یہ سارے سیاست کے مکروہ کھیل ہیں, ساری منافقتیں ہیں. تو پھر میں یہ کہوں گا کہ یہ جنگ بندی کے نام پر ایک نئی غلامی مسلمانوں کے اس میں آ رہی ہے. اور ایک اور بات, جب بھی بڑی طاقتیں اس طرح کا کام کرنا چاہ رہی ہوں نا, تو جو کی پوسٹس ہوتی ہیں نا دنیا میں, وہاں پر یا تو انکمپیٹنٹ لوگوں کو بٹھا دیا جاتا ہے یا وہ لوگ جو ان کے سٹوج ہوتے ہیں, اندر سے ان کے ملے ہوتے ہیں. اب اگر ہم اپنی حکومت کے پرفارمنس دیکھیں,
تو میں بڑی معذرت سے سوائے جھوٹ کے، سوائے ایک فجڈ فگر یہ ہو گیا وہ ہو گیا یہ ہو گیا، مہنگائی ختم ہوگی پاکستانی ٹی وی آپ دیکھیں تو، اور آپ بازار میں جائیں خدائی قسم آپ کی جوتیاں بھی اتر جاتی ہیں، آپ کی قمیضیں کپڑے اتر جاتے ہیں اور آپ اپنا سامان پورا نہیں لا سکتے. تو یہ انفارچونیٹ ہے بالکل ایسے اس صورتحال کے مقابلے کے لیے. سمیع ابراہیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور سمیع بھائی نے 2-3 بڑے زبردست پوائنٹ یہاں پہ ریز کیے، اس کے اوپر سمیع بھائی سے بات کریں گے. ایک تو انہوں نے کہا کہ جس طرح ہماری اور انڈیا کی جنگ ہوئی تو انڈیا کی تباہی کا سامان تھوڑا سا برپا کیا، جب جہاز گرائے ان کے تو ایک دم سے ڈونلڈ ٹرمپ بیچ میں آ گئے. اسی طرح سے ایران نے جب اسرائیل کو تباہ کرنے کے لیے 2-3-4 میزائل ان کے ٹارگٹ پہ گرے تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب بیچ میں آ گئے. سو اس میں میسج ایک یہ بھی آ رہا ہے کہ جو تگڑے ہیں، جن کے پاس کچھ ایسا ساز و سامان ہے کہ جو کسی کو جواب دے سکتے ہیں، تو وہاں پہ تو جنگ بندی ہو جاتی ہے. لیکن غزہ کی جنگ بندی اس وجہ سے نہیں ہو رہی کہ وہ تھوڑے سے مظلوم ہے. سو اس کے اوپر بات کریں گے. یہاں پہ وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا، بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. خواتین و حضرات، سینئر تجزیہ نگار سینئر صحافی سمیع ابراہیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم جنگ بندی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، غزہ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. ایک سوال چھوڑے گیا تھا، میں وہیں سے سٹارٹ کرتا ہوں. سمیع صاحب، جس طرح مسل پاور دکھائی پاکستان نے انڈیا کے خلاف، مسل پاور دکھائی ایران نے اسرائیل کے خلاف، تو ایک دم سے جنگ بندی بھی آ گئی. ٹرمپ صاحب بھی اپنے انٹرسٹ کو سیو کرنے کے لیے بیچ میں آ گئے. غزہ کے 79 مسلمان ہیں، ان کو مارا جا رہا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ دنیا میں پورے مسلمان کنٹریز دیکھیں، اس میں 4 ہی ملک آپ کو نظر آتے ہیں: پاکستان، ایران، ملیشیا، ترکی، جنہوں نے کچھ نہ کچھ، جن کے پاس ایسا ساز و سامان موجود ہے کہ ان کی طرف ابھی کوئی نہیں دیکھ سکتا. 54 کا تو وہی حال ہے سر. بالکل ایسا ہی ہے. اور اگر یہ 54 صرف اس حد تک کہ متفق ہو جائیں کہ یہ جو 3-4 ممالک ہیں یہ جس طرف جائیں گے، ہم سب اپنا وزن ان کے پلڑے میں ڈالیں گے، تو اتنے فورم ہیں. آپ دیکھیں یونائٹڈ نیشن کا فورم ہے، وہاں پر جو مسلمانوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اس کو آپ بالکل روک سکتے ہیں. اس پر ایک آپ اتنی اسٹرانگ آواز بلند کر سکتے ہیں اور دنیا کو وہ چیز سننا پڑے گی. کتنی بڑی مارکیٹ ہے، دیکھیں 1.25-2 ارب مسلمان ہیں. کنزیومرز مارکیٹ ہے. بالکل. اب کوئی ایسی پروڈکٹ جو کوئی ایسا ملک بنا رہا ہے جن کے ہیومن رائٹس کا جو ریکارڈ خراب ہے، مسلمانوں پہ ظلم کر رہے ہیں، اگر آپ اس کا بائیکاٹ کر دیں، صرف یہ طے کر لیں کہ ہم نے یہ نہیں لینی اس لیے کہ یہ مسلمانوں پہ ظلم کر رہا ہے، تو بتائیے اکنامیکلی اس کی وائبلٹی پر کتنا فرق پڑے گا. کتنا بڑا یہ ہتھیار ہے. لیکن اس کے لیے ول چاہیے، اس کے لیے جذبہ چاہیے، اس کے لیے منافق حکمران نہیں چاہیے. اس کے لیے وہ لوگ چاہیے جو اس پہ بلیو کرتے ہیں. عوام تو کھڑی ہے. اب دیکھیں تاریخی چترول کی ہم نے ہندوستان کی، کتنی بڑی ٹیکنالوجی وہ دعوے کرتے تھے، لیکن ہمارے ہوا باز اڑے اور انہوں نے، ہمارے جو نوجوان تھے سوشل میڈیا پر، انہوں نے رخ موڑا، پوری قوم فوج کے پیچھے کھڑی ہوئی اور ہم نے وہ جیت لیا. اور وہ چترول کا سلسلہ ابھی بھی جاری ہے. SCO جو چائنا میں جو وزراء خارجہ کا اجلاس ہوا ہے، اس میں جوائنٹ سٹیٹمنٹ جو آئی ہے، اس میں انڈیا باوجود کوشش کے پہلگام جو ہے اس پر وہ پاکستان کو وہ نشانہ بنانا چاہتا تھا، بٹ دنیا نے ریفیوز کیا. کیوں ریفیوز کیا؟ اس لیے کہ انڈیا کی جو منافقت تھی وہ ایکسپوز ہو چکی ہے کینیڈا میں، امریکہ میں. ان کو پتہ ہے کہ یہ جھوٹے مقدمے بناتے ہیں. اتنی بڑی سبکی ڈپلومیٹک آج تک نہیں ہوئی جو وہاں پر جو بیجنگ میں جو ان کی ہوئی ہے. یہ سلسلہ جاری رہ سکتا ہے اگر ہم اپنا ہاؤس ان آرڈر کر لیں. میں نے جیسے پہلے کہا، اگر ہم اپنے ذاتی جو ایگوز ہیں ان سے باہر نکل آئیں اور کوشش کریں، تو مجھے لگتا ہے کہ یہ معاملہ حل ہو سکتا ہے. اور آپ نے بہت ویلڈ یہ بات کی ہے کہ منافقتوں کے صرف سٹیٹمنٹس جو ہیں یا جو گفتگو ہے اس سے کچھ نہیں ہوگا. عملی طور پر اگر آپ نہیں کریں گے تو ایک ڈینجرس ٹائم از کمنگ. بالکل. سمیع صاحب دیکھیں نا، اب ہم آف دا ریکارڈ بھی بات کر رہے تھے، ابھی بھی آپ نے ذکر کیا کہ ہمارا ہاؤس ان آرڈر ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. کیونکہ آپ دیکھیں جب اسرائیل کو اتنے میزائل نہیں لگے، لیکن جتنے لگے اس میں وہ بوکھلا گیا، پھر امریکہ کو آنا پڑا. اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو ایرانین وار کی بات کریں تو سب سے مین کنفلکٹ ان کا کیا تھا؟ ان کے اپنے انٹرنل کنفلکٹ سب سے زیادہ تھے. ان کے سائنٹسٹ جہاں سے نکلتے ہیں پتہ ہوتا ہے سب کو کہ کہاں
جہاں سے نکل رہے ہیں وہیں پہ میزائل داغے گئے, ان کے آرمی چیف کی Loopholes زیادہ ملاقات تھے. ہوتی ہے, ان کے ایئر چیف کی ملاقات ہوتی ہے, وہیں پہ میزائل آتا ہے. پھر اس کے بعد آپ کو اسماعیل ہانیہ کا پتہ ہے تہران میں جہاں پر وہ موجود ہے اسی مین جگہ پر ٹارگٹ کیا جاتا ہے. اس وجہ سے قومی سلامتی بھی ان کی اس کو بھی خطرہ ہوا. تو ہمارے جو ملک کے اندر اپنے کنفلکٹ ہیں اس کو بھی ہمیں ان کے بھی فاصلے دور کرنے ہوں گے. وہ تو دیکھیں, وہ دور کیے بغیر تو ہم مقابلہ کر ہی نہیں سکتے. ایگزیکٹلی. اس کے باوجود میں یہ کہتا ہوں ان تمام چیزوں کے جو آپ نے کہا, ایران نے اسرائیل کی متھ توڑی. 73 کے بعد یہ پہلی دفعہ ہے کہ ایران نے اسرائیل کی متھ توڑی. حالانکہ اس حملے سے پہلے انہوں نے جو پراکسیز تھیں سو کالڈ, جس میں دیکھیں حماس کو نقصان پہنچایا, حزب اللہ کو نقصان پہنچایا, سیریا میں گورنمنٹ چینج کی, حوثیوں پر بہت زیادہ اٹیک کیا, یہ سب کچھ کرنے کے بعد وہ ایران پر حملہ آور ہوئے. لیکن ایرانی ایک قوم کی طرح کھڑے ہوئے, اور جو ریجیم چینج آپریشن کی بات ہو رہی تھی اس کو انہوں نے ڈیفائی کیا. بہت ساری اور جگہوں پر تو ریجیم چینج کے جو امریکہ کے معاملات ہیں وہ کامیاب ہو جاتے ہیں, میں اس میں آئی ڈونٹ گو انٹو دی ڈیٹیلز, لیکن اگر قوم متحد ہو جائے اور اپنے فیصلے خود کرے تو پھر اسی طریقے سے آپ امرج ہوتے ہیں جیسے ایران نے پوری دنیا میں. یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کی تعریف نکل رہی ہے ایرانیوں کے لیے, وہ ان کے جذبے کو دیکھ کے نکل رہی ہے. پاکستان کی اگر کوئی تعریف کر رہا ہے تو وہ جو ہماری فوج جس طریقے سے لڑی ہے اور پوری قوم ان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے اس وجہ سے وہ دیکھ رہا ہے. ہم اس کو 10 ٹائم بڑھا سکتے ہیں اگر ہم اپنے ہاؤس کو ان آرڈر کر لیں, اور اس میں پاکستان کا ہی فائدہ ہے, اس میں کسی اور کا فائدہ نہیں ہے. اب یہ فاصلے دور کرنے کا وقت ہے. یہ وقت ہے کہ آپ مرہم رکھیں. اب یہ نہیں ہے کہ آپ مثال کے طور پہ ہمارا کریڈٹ جو ہے نا لوگ لیتے ہیں جبکہ وہ کچھ بھی نہیں کرتے. مثال کے طور پہ ابھی ڈپلومیسی کے لیے بہت سارے ڈیلیگیشن باہر گئے, اچھا انہوں نے بہت کوشش کی ہوگی وہاں پر, پاکستان کا نقطہ نظر بھی بیان کیا, لیکن مجھے بتائیے امریکہ میں جو سفارتی ڈیلیگیشن گیا تھا کس سے نہ ان کی کسی سیکریٹری سے ملاقات ہوئی, نہ کوئی سینٹ میں میجورٹی لیڈر سے, نہ کسی مین سٹریم میڈیا سے بات ہوئی. لیکن یہاں پر اسلام آباد میں بینر لگے ہوئے کہ بہت بڑا سفارتکار آ رہا ہے, آئیے اس کا استقبال کریں. قوم کریڈٹ دینے کے لیے تیار ہے اگر آپ ڈیلیور کریں. بالکل ایسے ہے. سمیع صاحب سوری ٹو کٹ یو, تھوڑا سا مت چینج ہو رہی ہے, اور آپ نے جس مت کی بات کی ہے, اب اسرائیل کا امریکہ میں نا پریزیڈنٹ نام نہیں لیتے جس طرح ابھی ہم بات کر رہے تھے, لیکن وہ جو میئر ابھی بنے وہ تو کہہ رہے ہیں کہ میں ان کو نیو یارک میں داخل نہیں ہونے دوں گا. تو وہاں پہ بھی سوشل میڈیا کی پاور تو سامنے آئی. آپ یہ دیکھیں کہ امریکہ وہ ملک تھا یہاں پر یہودی لابی ایسی تھی کہ امریکہ کا صدر بھی بات کرتے ہوئے جب اسرائیل کا نام آتا تھا نا تو لکنت آ جاتی تھی. اور اب دیکھیں ممدانی, زعفران ممدانی جو ایک گجراتی مسلم کا بیٹا ہے, ویسے وہ کمپالا یوگنڈا سے وہ لوگ آئے ہیں, لیکن وہ بندہ جس نے یہ کہا کہ اگر نتن یاہو نیو یارک میں آئے اور میں اسے گرفتار کر لوں گا, وہ بندہ ڈیموکریٹس کی جو پرائمری ہے اس کو جیت گیا. کیا مطلب ہے کہ آپ اگر اوپنلی بات کریں, اگر آپ جو اس کو ایکسپوز کریں منافقت کو, تو پیپل پے اٹینشن. مین سٹریم میڈیا امریکہ کا جو ہمیشہ اسرائیل کو پروٹیکٹ کرتا تھا مجبور ہو گیا ہے ان کی ایٹروسٹیز جو پیلسٹینینز کی ہیں اور جو مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے. اور وہاں پر نیو یارک کے اندر ایسا بندہ پرائمری جیت گیا جو کہتا ہے میں نتن یاہو کو گرفتار کروں گا. آپ نے تو متھ توڑ کے رکھ دی ہے اسرائیل کی, ایران نے تو برباد کر کے رکھ دیا ان کو. اور ڈونلڈ ٹرمپ میں آپ کو بتاؤں وہ جو فوری طور پر اس نے آ کے کہا نا کہ ہم پیس قائم کر رہے ہیں, اور وہ صرف ایک پہلے اس نے انڈیا کو بچایا, پھر اس کے بعد اس نے اسرائیل کو بچایا, وگرنہ بینڈ بچ گیا تھا, باجا بچ گیا تھا ان کا. تو ابھی بھی آگے وہ کیا کر رہے ہیں, وہاں سے فلسطینیوں کو نکال رہے ہیں, اور مسلمان حکمران جو ہے نا انفارچونیٹلی مڈل ایسٹ کے وہ ان کے ساتھ مل گئے ہیں. اللہ ہمارے حکمرانوں کو اتنی توفیق دے, اتنی اوقات دے, ان کو اتنی ہمت دے کہ وہ ایک تو اپنا ہاؤس ان آرڈر کر لیں, اور پھر جو قائد اعظم نے کہا تھا کہ جب تک فلسطین کو آپ ایکسیپٹ نہیں کریں گے اس وقت ہم اسرائیل کو قبول نہیں کریں گے. دیٹ شوڈ بی دا لائن, اور یہی لائن ہے پاکستان کی. اسی کو اگر ہم قائم رکھیں گے تو ہم انشاءاللہ آگے بڑھیں گے. اینڈ وین وی پٹ آر ہاؤس ان آرڈر, پاکستان ایک بہت دلیر بہادر قوم ہے, اتنی ریزیلینٹ قوم ہے, کوئی ہمارا مقابلہ الحمدللہ نہیں کر سکتا. آخری 1 منٹ ہے سمیع صاحب, مجھے یہ بتائے گا, اب یہ جو ہم سن رہے ہیں بیانات بھی آ رہے ہیں, سینکشن ساری ختم ہو جائیں گی, مذاکرات کی طرف ہی بات جائے گی, آپ کو لگتا ہے, یا پھر یہ کیونکہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ طویل ہو سکتی ہے؟ انتہائی منافق میڈیا ہے امریکہ کا اور جو ان کے حکمران ہیں. اب دیکھیں 3 فصل کو برباد کرنے کے بعد اب ایک انٹیلیجنس رپورٹ آ گئی ہے میڈیا میں کہ جی ایران کے نیوکلیئر سائٹس کو تو نقصان نہیں پہنچا. 4 دن ہوئے ہیں صرف, 5 دن حملے پہ,
کوئی بندہ وہاں پہ نہیں گیا, کوئی اسیسمنٹ نہیں ہوئی, لیکن امریکن میڈیا کے پاس انٹیلیجنس رپورٹ آ گئی ہے تاکہ آگے کا ایک بہانہ بنا رہے کہ جی ہم نے ان پہ حملہ کرنا ہے, ہم نے ان کو مارنا ہے, ایک وہ ہانڈی پکانا شروع کر دی ہے. دس از میڈیا انفارچونیٹلی, کس دن کریں گے بات آپ کے ساتھ بیٹھ کے. میڈیا انفارچونیٹلی آج کل مین اسٹریم سورس آف انفارمیشن نہیں ہے, پرسیپشن بنانے کے لیے جھوٹ کا کاروبار کر رہا ہے. وہ امریکن میڈیا بھی کر رہا ہے, معافی چاہتا ہوں پاکستانی میڈیا بھی کر رہا ہے. پلیز forgive me for that. تھینک یو سو مچ, اٹس آلویز پلیزر. آپ ہمارے بزرگ ہیں, جو بھی کہیں آپ ہمیں قبول ہے سر. ویسے یہ آپ نے بڑا حملہ کیا مجھ پہ. خواتین حضرات ہمارے ساتھ موجود ہے سینئر تجزیہ نگار, سینئر صحافی سمیع ابراہیم صاحب. صبح کی سوچ میں وقت ہوا چاہتا ہے ایک نیوز بریک کا. سمیع صاحب ونس اگین آپ کا بہت بہت شکریہ. یہاں پہ وقت ہوا چاہتا ہے ایک نیوز بریک کا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو صبح کی سوچ. اب ہم بات کریں گے اینٹی بایوٹکس کے حوالے سے. اس کا غلط یا پھر بار بار غلط استعمال ہماری صحت کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے, اور اس سے جسم میں دواؤں کے خلاف جو مزاحمت پیدا ہو جاتی ہے اور معمولی بیماریاں بھی خطرناک بن سکتی ہیں. اگر ہم نے احتیاط نہ کی تو مستقبل میں اینٹی بایوٹکس ہمارے کسی کام نہیں آئیں گے, اور وقت آ گیا ہے کہ ہمیں انہیں سوچ سمجھ کر ڈاکٹرز کے مشورے سے استعمال کرنا چاہیے, اور اچھے سے ڈائگنوز ہو جائے ہماری جب بیماری, تو اس کے اوپر کون سا اینٹی بایوٹک چلتا ہے وہ ہمیں استعمال کرنا چاہیے. اور اکثر اب لوگ خود ہی ڈاکٹر بن جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں تو پتہ ہے. ہمارے معاشرے میں تو ہر بندہ ڈاکٹر ہے, ہر بندہ حکیم ہے. ہاں, وہ کہتا ہے کہ بھائی جی اب مجھے خود یہ اینٹی بایوٹک لینی ہے, مجھے پتہ ہے. ایگزیکٹلی, بالکل. تو اسی صورتحال پر انہی ایشوز پر بات کرنے کے لیے اسٹوڈیو میں جوائن کر چکی ہیں انم. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. اور ڈاکٹر افتخار احمد, آپ کا بھی بہت شکریہ. سب سے پہلے انم, بیسک ڈیفینیشن ہمیں اینٹی بایوٹک کی سمجھائیں کہ کس طرح سے ہم اور کب کس ٹائم ہم لے سکتے ہیں. ضرور, بہت شکریہ آپ کی انویٹیشن کا. سو اینٹی بایوٹکس بیسکلی وہ ادویات ہوتی ہیں جو کہ بیکٹیریا کے خلاف کام کرتی ہیں. جب بیکٹیریا آپ کے جسم میں داخل ہوتا ہے اور بیماری کاز کرتا ہے تو اس وقت ہم اینٹی بایوٹکس لیتے ہیں جو کہ ان کو مار دیتے ہیں یا ان کی ملٹیپلیکیشن کو روک دیتے ہیں, جس کی وجہ سے پھر بیماری رک جاتی ہے. تو یہ آپ کی ایک بیسک سی ڈیفینیشن ہے اینٹی بایوٹکس کی. لیکن یہ خیال رہے کہ اینٹی بایوٹکس صرف بیکٹیریا کے خلاف کام کرتی ہیں, بالکل رائٹ, وائرسز کے خلاف نہیں کرتی کام. اور اب یہ رجحان زیادہ بڑھ گیا ہے کہ ہم وائرس کے خلاف بھی لوگ لے رہے ہیں. جی بالکل ایسا ہی ہے. انفیکٹ میں ویٹنری سیکٹر سے بلانگ کرتی ہوں اور ڈاکٹر صاحب ہیومن سیکٹر سے بلانگ کرتے ہیں, وہ زیادہ اچھے طریقے سے بیان کر سکیں گے کہ ہیومن سائڈ پہ تو کسی بھی وائرل ڈیزیز کے لیے بھی عام طور پہ اینٹی بایوٹکس کو لینا ایک عام سی چیز بن گئی ہے. کیونکہ ڈاکٹر صاحب آج کل کسی کو بھی اگر تھوڑا سا وائرل ہو جائے, وائرل چل رہے ہوتے ہیں, ہر 3-4 مہینے بعد ایک نیا وائرل کا اسپیل ہوتا ہے. ہم جب ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں وہ ہمیں بخار چیک کرتا ہے, واٹس ایور چیک کرتا ہے, اس کے بعد وہ انجیکشن لگاتا ہے اینٹی بایوٹکس کا. آرام تو ہمیں ہو جاتا ہے, لیکن کتنا زیادہ ڈینجرس ہے یہ؟ اچھا, اس میں اگر ہم کووڈ ایرا میں جائے, جب کرونا سٹارٹ ہوا تھا پاکستان میں, تو ایزیترومائسین ایک اینٹی بایوٹکس تھی تھروٹ انفیکشن کے لیے. ہر کسی کا گلا خراب تھا تو کوئی بھی ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتا تھا. لوگوں کو پتہ تھا, مطلب ایک اویئرنس تھی کہ ہم نے ایزیترومائسین یوز کرنا ہے, تو اس سے جو کووڈ وائرس ہیں وہ کل ہوتے ہیں. حالانکہ وائرس اینٹی بایوٹک سے ٹھیک نہیں ہوتا, وہ اینٹی وائرس سے ہوتے ہیں. اس میں لوگوں نے یہ کیا کہ اگر ہمارا گلا خراب ہو کسی پیشنٹ کا, تو 2 دن میں اگر اس نے اینٹی بایوٹک یوز کر دیا تو ٹھیک ہو گیا, تو اس نے اینٹی بایوٹک سٹاپ کر دی. اب اینٹی بایوٹک کا پراپر کورس ہے, کچھ کا 5 ڈیز ہے, کچھ کا 7 ڈیز ہے. پراپر ڈوز وہ بھی ڈاکٹر پرسکرائب کرے گا, تب ہم نے کمپلیٹ کرنا ہے. اگر ہم پراپر ڈوز کمپلیٹ نہیں کریں گے تو بیکٹیریا پھر اس انوائرمنٹ میں رہنے کے قابل ہوتے ہیں. اسے پتہ ہے کہ اب اس نے 2 دن یوز کر دیا, اب اسے تو وہ مر نہیں گئی بیکٹیریا. پھر یہ ہوتا ہے کہ 15 ڈیز بعد یا 1 منتھ بعد پھر اس کا گلا خراب ہوتا ہے. جو پیشنٹ ہے وہ ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتا, وہ پھر اینٹی بایوٹکس اسٹارٹ کر لیتے ہیں, تو پھر دوبارہ یوز کر دیتے ہیں. پھر اس نے یہ سلسلہ پھر ایسے ہی چلتا ہے. ہاں, 2 دن استعمال کیا, اس دفعہ اس نے 4 دن استعمال کیا, تو بیکٹیریا پھر اپنی جو شیپ ہے وہ چینج کر لیتے ہیں اور ریزسٹ ہوتے ہیں ہماری باڈی میں, کیونکہ ہماری باڈی تو جراثیم کے خلاف فائٹ کر رہی ہے. تو ادھر سے ایک ریزسٹنس سٹارٹ ہوتا ہے اینٹی بایوٹکس کا.
اور آج کل اگر دیکھیں تو بہت اینٹی بایوٹکس ہیں جو کام ہی نہیں کر رہی. اگر میں آپ کو کچھ ڈیٹا دے دوں, جو آج کل ہے 70,000 ڈیتھ اینولی ہوتا ہے AMR سے, جو کہ HIV ایڈز اور ملیریا سے زیادہ ہیں. اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو ہماری تقریباً 10 ملین پر ایئر 2050 تک یہ فگر جا سکتی ہے. تو ایک اور پینڈیمک کی طرف ہم جا رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا, وائرل اور بیکٹیریا, اس میں فرق کس طرح سے تشخیص کر سکتا ہے کہ آپ کو وائرس ہے یا پھر بیکٹیرین کوئی بیماری ہے؟ ایکچولی اس کے لیے نا آپ کے صرف کلینکل سائنس نہیں میٹر کرتے, آپ کے ڈائگنوسٹک ٹیسٹس ہوتے ہیں. لیب کے اندر سیمپل جاتا ہے, بیکٹیریا اسپیسیفک جو بیکٹیریا ہے اس کے لیے جو ٹیسٹ ہمارا کوئی نہیں کرواتا, ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, کتنی اچھی بات کی ہے نا آپ نے, ایک آلہ لگاتا ہے زبان کے نیچے, پھر آپ کو ایک وہ BP والا لگاتا ہے, اس کے بعد کہتے ہیں سانس تیز سے لیں, اور وہ اس طرح کرتے ہیں, اس کے بعد ایک ٹیکا لگتا ہے, ٹیکا لگنے کے بعد ہم گھر پہنچتے ہیں, پسینہ آتا ہے, بیماری دور ہو جاتی ہے. آپ کون سی ٹیسٹ کی بات کر رہی ہیں؟ یہ آپ نے اتنا اچھا سوال پوچھا نا, اتنا امپورٹنٹ سوال ہے کہ جو ہمارے ڈاکٹر حضرات بھی ہیں بہت اینیمل سائڈ پہ اور ہیومن سائڈ کے اوپر ضروری ہے کہ ہم بغیر کنفرمیشن کے اینٹی بایوٹکس کو نہ لکھیں. باہر کے ممالک میں آپ دیکھیں تو وہاں پہ تو وہ اینٹی بایوٹکس لکھ کے ہی نہیں دیتے جب تک کہ لیبارٹری سے کنفرمیشن نہ آ جائے. نہ صرف اس کی کہ یہ بیکٹیریا کون سا ہے یا یہ وائرس کون سا ہے, بلکہ اس کی بھی کنفرمیشن آنی ضروری ہوتی ہے کہ اس کے خلاف کون سی ادویات کام کر رہی ہیں. جب تک یہ انفارمیشن نہ ہو تب تک اینٹی بایوٹکس کو پرسکرائب ہی نہیں کرنا چاہیے. رائٹ, اگر آپ کریں گے تو پھر ہم ایک براڈ اسپیکٹرم ٹریٹمنٹ دے رہے ہوتے ہیں کہ اچھا کوئی بھی بیکٹیریا آ جائے نا تو وہ اس کے خلاف اثر کر جائے گا. لیکن یہ وہ مسئلہ ہے جس کو ہم نے مل کے سالو کرنا ہے, اس کو مل کے ہم نے کنٹرول کرنا ہے. اینڈ اس کے لیے ضروری ہے کہ نہ صرف ہمارے جو ہیومن ڈاکٹرز ہیں وہ اس کے اوپر جو ہے عمل کریں, ہم ایز رسپانسبل سٹیزنز ہمیں بھی یہ ضروری ہے کہ ہم ڈاکٹر کو بے وجہ جا کے پریشرائز نہ کرنا شروع کر دیں کہ نہیں ڈاکٹر صاحب اینٹی بایوٹک لکھ ہی دیں, آپ لکھ دیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ ہے بیکاز مہینے 1.5 مہینے بعد وہ پھر مسئلہ ریٹرن ہوگا, اور پھر وہ جو بیکٹیریا ہے جو اس فیز سے گزرا ہے جس کے اوپر خاص اثر نہیں کیا ہے اینٹی بایوٹک, اس نے وہ انفارمیشن اکٹھی کر لی ہے کہ یہ اینٹی بایوٹک آئی ہے, اس نے مجھے اس طرح سے اثر کرنے کی کوشش کی ہے, اس کے خلاف میں تھوڑی سی ماڈریشن ایسی کر لوں اپنے جینیٹکس میں تو میں بچ سکوں گا. اور وہ انفارمیشن جو ہے پھیلتی چلی جاتی ہے دوسرے بیکٹیریا کے اندر بھی, دوسرے فیملیز آف بیکٹیریا کے اندر بھی پھیلنا شروع ہو جاتی ہے. تو اس کی وجہ سے ہم سپر بگز کریٹ کرنا شروع کر جاتے ہیں. تو ڈائریکٹلی تو شاید ایسا ہو کہ آپ نے صرف ایک بیکٹیریا کے خلاف جو ہے دوائی دی ہو, لیکن اثر وہ بہت سارے ہمارے انوائرمنٹ پہ بھی کرنا شروع کر دیتا ہے, اینیمل ہیلتھ پہ بھی کرنا شروع کر دیا ہے, ہیومن ہیلتھ پہ تو کر ہی رہا ہے. مطلب آپ ویٹنری شعبے سے تعلق رکھتی ہیں نا, تو کیا جانوروں کا بھی پروسیس یہی ہے کہ ان کو بھی بار بار اینٹی بایوٹک دی جاتی ہے اور یہی پروسیس چلتا ہے ان کے لیے بھی؟ انفارچونیٹلی یس. اچھا, بالکل ایسا ہی ہے, بیکاز ہمارا سیکٹر جو لائف اسٹاک سیکٹر ہے وہ اور زیادہ جو ہے افیکٹڈ ہے اس چیز سے, بیکاز ہمارے اتنے دور دراز علاقوں کے اندر ہماری ڈسپینسریز ہوتی ہیں, ہمارے ہاسپٹلز ہوتے ہیں, سیمپل کو شہر تک لے کے آنا اور ٹیسٹ کرانا ہی بہت مشکل ہے. ہیومن پاپولیشن کا تو یہ ہوتا ہے نا کہ وہ ایک شہر کے اندر ایک کانسنٹریٹڈ جگہ پہ ہوتے ہیں, ہر 2 یا 3 کلومیٹر بعد کوئی نہ کوئی لیب بنی ہوئی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اینیمل سائٹ کے اوپر یہ اور مشکل حالات ہو جاتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنی ڈائگنوسٹک لیبز ہی نہیں ہیں بہت دور دور علاقوں میں. اب جانور شہر کے بیچ میں تو رہے گا نہیں, آپ پنڈی اسلام آباد میں رہتے ہیں, یہاں پہ تو جانور رکھنا الاؤڈ نہیں ہے. میں لارج اینیملس کی بات کر رہی ہوں, کیٹل, بفلو کی, شیپ کوٹ کی, رائٹ. تو وہ گاؤں کے دیہی علاقوں کے اندر چلے جاتے ہیں, وہاں پہ ایکسیس ہی نہیں ہے. تو اب آپ اتنی مشکل حالات میں آپ کریں تو کریں کیا؟ بالکل. تو یہ مشکلات ہیں, ان کا ہمیں سامنا کرنا ہے, ان کا ہمیں سولوشن نکالنا ہے انشاءاللہ, اینڈ ہوپفلی تھرو یو نو فیوچر. ڈاکٹر صاحب میں آپ کی طرف بھی آؤں گا, جس طرح انہوں نے ٹیسٹ کی بات کی ہے, تو اب ہم جب اس سیگمنٹ کے بعد میں جب ڈاکٹر کے پاس جاؤں گا تو میں بالکل اس پروسیجر کو فالو اگر نہیں کرنا چاہتا کہ وہ آ کے دیکھیں آپ کو 2-3 آپ جس طرح وہ زبان کے نیچے ایک آلہ رکھیں گے, آپ کو 101 کا بخار ہے, 102 کا بخار ہے, تھرمومیٹر کیا کہتے ہیں اسے, تھرمومیٹر, ٹھیک ہے جی, اس کے بعد وہ BP والا لگائیں گے اور پھر وہ کرتے ہیں. اب مجھے کیا کرنا چاہیے, میں ان کو کیا کہوں کہ مجھے کون سا ٹیسٹ کروائیں؟ اچھا, یہ اصل میں ہمارے پیشنٹس کو نہیں پتہ یہ کون سا انفیکشن کے لیے کون سا اینٹی بایوٹک ہے. اس کا ایک WHO نے بنایا ہوا ہے, ایک ٹول ہے, اویئرنس ٹول ہے, اس میں ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ کون سے اینٹی بایوٹکس ریزسٹ ہو رہی ہے ہماری ریجن میں اور کون سے لکھنے چاہیے, اور پھر ہم نے ریزرو میں کون سے اینٹی بایوٹکس رکھنا ہے. پھر میں کووڈ کی طرف جاؤں گا. زیادہ لوگ کووڈ کی وجہ سے تو مرے تھے وائرس کی وجہ سے, لیکن اس میں یہ تھا کہ ہاسپٹل میں اسٹے زیادہ تھا, تو اس میں جو ہاسپٹل ایکوائرڈ انفیکشنز ہیں
ज़्यादा पेशेंट को ही हुआ, लाइक अगर एक वायरस है, एक बैक्टीरिया ई कोलाई, अब उसके लिए हमारे पास कोई एंटीबायोटिक रिजर्व में पड़े नहीं थे। तो जब इस तरह एंटीबायोटिक्स ना हो तो पेशेंट ने डेथ की तरफ जाना है। फिर हम एज अ फ्लेमिंग फ़ंड, जो हमारा ऑर्गेनाइजेशन है, फ्लेमिंग फ़ंड का नाम इस वजह से रखा हुआ है हमारे प्रोजेक्ट का कि जो फर्स्ट एंटीबायोटिक है पेनिसिलिन, वो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने बनाया हुआ था। तो इसके नाम से यूके गवर्नमेंट ने फिर एक ऑर्गेनाइजेशन बना दिया जो पूरी दुनिया में एंटीबायोटिक्स पे काम कर रही है। अच्छा, पाकिस्तान में इसके इंटरवेंशन हम क्या कर रहे हैं? ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी पाकिस्तान है जो पाकिस्तान में मेडिसिन को रेगुलेट कर रहे हैं। उसके लिए फ्लेमिंग ने फंड दे दिया, एक ट्रैक एंड ट्रेस सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, बल्कि बन गया अभी। ठीक है, अब इंशाल्लाह अगस्त के बाद वो रेगुलेशन, इस पर मजीद भी काम होगा। हाँ। अच्छा, मतलब मुझे लास्टली कुछ सेकंड में अनम ये बताएगा कि एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस भी फिर उसके बाद ही आया? बिल्कुल। सो जब एंटीबायोटिक्स का हम जो है इर्रेशनल यूज़ करते हैं, जिस तरह डॉक्टर साहब ने पहले एक्सप्लेन कर दिया, तो उसकी वजह से बैक्टीरिया बड़ा स्ट्रांग होना शुरू हो जाता है, वो रेजिस्ट करना शुरू कर देता है। तो उसकी वजह से फिनोमेना डेवलप होता है जिसको कहते हैं एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस। ठीक है, इसका मतलब है कि जो एंटीबायोटिक्स है वो अब काम करना छोड़ देंगे। ठीक है, सही हो गया। थैंक यू सो मच अनम, आप हमारे साथ मौजूद थी। थैंक यू सो मच इफ्तिखार, आप भी, आपका भी। और जिस तरह से आप लोगों ने समझाया है आवाम को भी कि एंटीबायोटिक्स आपने डॉक्टर के मशवरे के बगैर नहीं लेनी, थोड़ी सी एहतियात करनी है। यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद वापस आएंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। इससे पहले हम बात करते हैं एंटीबायोटिक्स के हवाले से कि आपने कब कब लेनी है, किस किस तरह से लेनी है, लेकिन अब हम बात करेंगे थोड़ी सी आपकी डाइट के हवाले से भी, क्योंकि हम अक्सर ये समझते हैं कि जिस्म में इलेक्ट्रोलाइट्स का तवाज़ुन बढ़ जाए तो हम सिर्फ क्या करते हैं कि ORS की तरफ जाते हैं, वही हमें वाहिद हल नज़र आता है। लेकिन हकीकत ये नहीं है। हकीकत बहुत इंटरेस्टिंग है। पसीने, वर्जिश या बीमारी के बाद जिस्म को सिर्फ पानी नहीं बल्कि आप ये कहें कि सोडियम की, पोटाशियम की, मैग्नीशियम की और कैल्शियम जैसे अहम इलेक्ट्रोलाइट्स की भी ज़रूरत होती है। और हैरत अंगेज़ तौर पर ये तमाम अनासर हमारी रोज़मर्रा की खुराक में ही मौजूद होते हैं। तो हम इन्हीं को जानेंगे, इन्हीं पर बात करेंगे कि कौन सी ग़िज़ाएँ हम खा सकते हैं जिस्म के अंदर जो हाइड्रेट बैलेंस बरकरार रख सकें। बिल्कुल ऐसी है। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर नौशीन साहिबा। डॉक्टर साहिबा, थैंक यू सो मच हो जाने का। ईद के बाद आज पहली दफ़ा आपसे मुलाकात हो रही है। डॉक्टर साहिबा, जिस तरह गज़ल ने पूरा एक्सप्लेन किया कि ORS के बगैर भी ये जो इलेक्ट्रोलाइट्स है इसका बैलेंस बरकरार रखा जा सकता है। बिल्कुल रखा जा सकता है। सबसे पहले समझने की जरूरत है। हाँ, एग्जैक्टली। हाँ, आप फेम लोगों के समझा भी दें कि इलेक्ट्रोलाइट्स होते क्या है। इलेक्ट्रोलाइट्स बेसिकली मिनरल्स हैं। ठीक है, मिनरल्स का हमारे यहाँ अगर जब हम बात करते हैं फूड्स की तो दो तरह की चीजें, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं और मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। मैक्रो तो हर वक्त बात हो रही है, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, फैट्स। माइक्रो को हम इग्नोर कर जाते हैं और माइक्रो का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है मिनरल्स। अब मिनरल्स जैसे उन्होंने मेंशन किया कि आपके पास पोटेशियम है, आपके पास सोडियम है, आपके पास मैग्नीशियम है, ये वो सारी चीजें हैं जो जरूरी क्यों हैं, करती क्या हैं, ये आपके जिस्म में बेसिकली आपके मसल जो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, रिलीज हो रहा है, उसके हेल्प करती हैं। आपका क्या कहते हैं, नर्व फंक्शन को बेहतर करती हैं, आपको हाइड्रेशन में हेल्प करती हैं, एक pH बैलेंस बॉडी में बहुत जरूरी होता है उसको मेंटेन करती है। तो ये बेसिकली मिनरल्स का बहुत इंपॉर्टेंट काम है। हम बेसिकली क्या करते हैं, मिनरल्स को ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देते। और जैसे उन्होंने मेंशन किया कि ORS जब हम ले ज़रूर लें, एक टाइम होता है जब आप ले सकते हैं। सो बट इफ यू मेंटेन इनका इनटेक मिनरल्स का थ्रू योर डाइट, तो आई थिंक आपको ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी की तरफ जाने में मतलब आप कंट्रोल कर सकते हैं साथ साथ। और एक चीज़ की बहुत ज़रूरत है कि ओवरलोड नहीं करना। जैसे सोडियम है तो ओवरलोड नहीं करना, क्योंकि वो मसल कॉन्ट्रैक्शन है, कुछ भी हो सकता है। मसल क्रैम्पिंग में अगर कम हो रहा है तो मसल क्रैम्पिंग में जा रहा है, तो सोचो ओवरलोड हो रहा होगा तो क्या करेगा। इसी तरह पोटेशियम है, तो इन चीजों का भी आपने बैलेंस रख के अपने साथ चलना है। डॉक्टर साहिबा, तो हम अगर कुदरती चीजों की उसी तरफ तरह का जाएं, बैलेंस रखना है। आप डॉक्टर साहिबा को देख लीजिए, व्हाइट ग्लासेस हैं, फिर नीचे कॉम्बिनेशन देख लीजिए, इस तरह का बैलेंस रखना है। बैलेंस रखना है हमने। अच्छा, मुझे ये बताएं कि कुदरती ग़िज़ाओं की तरफ अगर हम जाएं तो वो कौन सी हैं कि जिससे हम अपने मिनरल्स पूरे कर सकते हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स को पूरा कर सकते हैं? अच्छा देखो, सबसे पहले शुरू करते हैं सोडियम। सोडियम का हमने नाम सुना हुआ है। हमारे सबसे पहले इंपॉर्टेंट सोडियम होता है हमारे सॉल्ट के अंदर, नमक के अंदर। सोडियम का इंटेक इंपॉर्टेंट है भी, और हाइपरटेंसिव पेशेंट्स, क्योंकि मैं एक डॉक्टर भी हूं तो मैं हमेशा इन चीज़ों बताती हूँ, जो आपके ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स हैं उनको सोडियम बहुत देख के लेना होता है, वरना वो आपके ब्लड प्रेशर को ऑल्टर कर सकता है।
नमक कौन सा हम जनरली रेकमेंड करते हैं, हम कोशिश करते हैं रिफाइंड नमक ना हो, अगर वो आपका जो हमारा खेवड़ा माइंस का नमक है आप वो ले लें, ठीक है। इसी तरीके से लो सोडियम सॉल्ट्स भी आते हैं, ये हाइपरटेंसिव और जो लिपिड के पेशेंट्स होते हैं उनके लिए बड़ा हेल्पफुल होता है। लस्सी हो गई, जिसमें आपके पास नमकीन लस्सी हो गई, तो आपके पास जो आपका है नींबू पानी, उसमें आप नमक डालें, नींबू डालें, विटामिन सी भी आ जाता है, नमक सोडियम भी आ जाता है, तो ये सारी चीज़ें हो गई। तो ये सोडियम की बेसिकली ये चीज़ें हैं। अगर मैं कहूँ नाम और भी आते हैं, अचार हमारे यहाँ बड़ा यूज़ किया जाता है, तो अचार में भी सोडियम है और ये सारी चीज़ें हैं। अब हमारे पास आता है पोटेशियम। पोटेशियम का क्या है कि वो बेसिकली अगेन आपने देखा अगर ऐसे जो एथलीट्स होते हैं या जो बच्चे होते हैं जो बहुत भागते दौड़ते हैं, उनको कहा जाता है कि पोटेशियम ज़रूर लिया जाए। क्यों? क्योंकि वो मसल क्रैम्पिंग की तरफ अगर ले जाते हैं, अगर कमी हो जाए। नेचुरल वे क्या उसको लेने का, केला सबसे पहले आपके पास है, उसके बाद आपके पास आलू हो गए, शक्करकंदी हो गई, टमाटर हो गया, ये सारी चीजें हैं जिसके अंदर पोटेशियम होता है। पालक हो गया, मेथी हो गई, खजूर हो गई, ये वो चीजें हैं जिसके अंदर सारा पोटेशियम आपको इजीली रेडेबल के। नारियल पानी भी हम कहते हैं कि उसके अंदर बड़ा अच्छा पोटेशियम मौजूद होता है। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहिबा, मुझे ये भी बताइएगा कि क्या जो हम रोजमर्रा की खुराक खाते हैं, जिससे आपने बहुत सारी चीजें गिनवा दी हैं, यही इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए काफी होता है या इसके अलावा भी हमें कुछ सप्लीमेंट्स लेने चाहिए? डिपेंड करता है कि आपकी बॉडी इंडिकेट कर रही है कि आपको सप्लीमेंट्स की जरूरत है, उसके लिए टेस्ट। व्हाट विल बी द इंडिकेशंस? इंडिकेशंस हैं, अगर देखो सोडियम का है तो आप हो सकता है आप हाइपरटेंसिव हो सकता है आप बहुत ज्यादा सोडियम ले रहे हो। इसी तरह पोटेशियम, जैसे मैंने मेंशन किया, क्रैम्पिंग हो रही है या आपको लॉस ऑफ फोकस हो रहा है तो पोटेशियम लिया जाता है। मैग्नीशियम आजकल बहुत इंपॉर्टेंट है। मैग्नीशियम जिन लोगों को, और उसकी जो ग्लाइसिनेट फॉर्म है, मैं बहुत टेक्निकल चीजें नहीं बात करूंगी, बट उसका जो ग्लाइसिनेट जो आप बता रही है ना वही लोग सुनना चाहते हैं। एग्जैक्टली। तो ग्लाइसिनेट जो फॉर्म है वो रात को जिन लोगों को सोने में मसला होता है, मैग्नीशियम ग्लाइसिनेट वो बड़ा हेल्पफुल है आपको। अब लोग अनफॉर्चुनेटली रिलैक्सेंट्स पे डिपेंडेंट हो जाते हैं, दे टेक स्लीप इंड्यूसर्स, तो आप ये लेके देखिए और आप देखेंगे कि मैग्नीशियम जो है वो आपको हेल्प आउट कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि आपको कर सकती हैं। और पता कैसे चलेगा? अगर आप रेस्टलेस स्लीप हो रही है आपकी, आपको लगता है कि आप रात में सोते एकदम से आपकी टांगों में स्ट्रेचिंग हो रही है, दीज आर ऑल साइंस ऑफ पोटेशियम उसकी डेफिशिएंसी हो रही है। कैल्शियम, अक्सर कहेंगे लोग कि यार मेरे ना हाथों में दर्द हो रही होती है, नॉन वेट बेरिंग जॉइंट्स में हम कहेंगे मुझे इसमें दर्द है, आप कहोगे यार क्या वजह हो सकती है? विटामिन डी डेफिशिएंसी है या कैल्शियम की डेफिशिएंसी है? दीज आर द थिंग्स जो बिल्कुल पेटी इश्यूज होते हैं, क्योंकि हमारा जिस्म ना बात नहीं कर सकता। वो हमसे ये नहीं कह सकता कि हेलो हेलो बात सुनो, मुझे ये मसला है। वो इस तरह ना इंडिकेट करता है कि एक्स एंड पेन्स के सूरत में अपना मैसेज कम्युनिकेट करता है। तो देन दिस इज हाउ यू हैव टू पिक पॉइंट के अपने क्या है, और प्रोफेशनल हेल्प के जरिए करें। मैंने आपको जैसे ही बोला कि बाय वर्ड ऑफ माउथ, जैसे मैंने कहा हाँ हाँ मुझे तो बहुत फायदा हुआ है, आप भी खाना शुरू कर दें। आपको जरूरत है कि नहीं है ये तो समझने की जरूरत है, समझने की हाँ, तो वो जरा आपको इस बात का। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे लास्टली ये बताइएगा कि ORS जो लोग बहुत ज्यादा लेते हैं उसके भी बार बार लेने से नुकसान आता है? एब्सोल्युटली। ओवर देखो, इलेक्ट्रोलाइट ओवरडोज हो सकता है, आपकी बॉडी में जितनी रिक्वायरमेंट है उससे ऊपर जा सकता है। वो आपको जो कहते हैं ना ज्यादती हर चीज की भी बुरी होती है, तो वो भी आपको नुकसान दे सकता है। मसल पता चले कि वो आप, क्योंकि देखो मसल सिर्फ ये मसल नहीं है, हार्ट मसल भी है, बाकी चीजें भी है, लंग भी कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स कर रहा है, तो ये सारी चीजें जो उस पर भी इम्पैक्ट कर सकती हैं। फ्लूइड ओवरडोज जिसको कहते हैं वो भी आपकी बॉडी में हो सकता है। वो जिस तरह कहते हैं ना कि ज्यादती किसी भी चीज की, मेरा ख्याल है कि वो ठीक नहीं होती। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर नौशीन हमारे साथ मौजूद थी और बड़ी डिटेल कन्वर्सेशन रही है हमारी। यहाँ पे वक्त हुआ चाहता है एक शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक का, और ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे, उसके बाद मुहर्रम उल हराम के हवाले से बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और प्रोग्राम के आगाज़ में भी हमने बात की थी कि आज मुहर्रम उल हराम है और पहला मुहर्रम है आज, और बहुत ही मुक़द्दस वाला महीना है, बहुत ही हुर्मत वाला महीना है। और इस महीने की शुरुआत तो हो गई है, लेकिन ये महीना हमें दर्स क्या देता है? एसार का, कुर्बानी का, सब्र का, इंसानियत का, हक़ का, और याद दिलाता है कि जिस तरह से अहले बैत की कुर्बानियाँ थी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी थी, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हमें बताया, ही शोड अस कि किस तरह से आपकी लाइफ इतनी इम्पॉर्टेंट नहीं है जितना सच इम्पॉर्टेंट है। और आज की इस दौर में हम किस तरह से उस पैगाम को ज़िंदा रख सकते हैं, किस तरह से लेकर चल सकते हैं, किन किन बातों का ख्याल इस महीने में रखना है, उस पर हम बात करें।
बिल्कुल ऐसी इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ अल्लामा महमूद तबस्सुम साहब मौजूद है। अल्लामा साहब थैंक यू सो मच फॉर जानिएगा। सबसे पहले तो मुहर्रम के हवाले से बताइएगा कि हमारा जो साल है नया इस्लामी साल, इसके आगाज़ में हमारे पास बहुत सारे गम हैं। अगर यकम मुहर्रम की बात की जाए तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत है, फिर 9 और 10 को आले बैत की शहादत है। सो इस महीने का जो तकरीम है वो हमें किस तरह से करनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब मोहतरम, सबसे पहले तो ये कि मुहर्रमुल हराम इस्लामी साल का पहला महीना है और ये उन 4 हुर्मत वाले महीनों में शामिल है जिन्हें अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अशहुर हुर्मत वाले महीने फरमाया है। हुर्मत से मुराद इन महीनों में जंग व क़िताल मना है और उनका खास एहतराम और तक़द्दुस है। कुरान करीम के अंदर इनकी हुर्मत मौजूद है। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह तौबा की आयत नंबर 36 में इरशाद फरमाया, इन्ना इद्दतश-शुहूर इंदल्लाहि 12 शहरुन मिनहा 4 हुरुम। बेशक अल्लाह के नजदीक महीनों की तादाद 12 है और उनमें 4 हुर्मत वाले महीने हैं। हदीस मुबारका के अंदर भी सरकार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रमजान के बाद सबसे अफजल रोजे अल्लाह के महीने मुहर्रमुल हराम में हैं। तो ये जो हुर्मत वाले महीने हैं इनमें जुल्क़ादा है, जुल्हिज्जा है, मुहर्रमुल हराम और रजबुल मुरज्जब है। मुहर्रमुल हराम का एहतराम इस्लाम में एक मुक़द्दस और वाजिबुल अदब अमल है क्योंकि ये महीना अल्लाह ताला की तरफ से मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ करार दिया गया है। इस महीना का अदब करना सिर्फ एक तारीखी या सकाफती रवायत नहीं है बल्कि कुरानी और नबवी हुक्म है जिसका मकसद इंसान को तकवा, अमन और अखलाकी बेदारी की तरफ मुतवज्जे करना है। आपका सवाल कि इस महीने में मुहर्रमुल हराम का एहतराम कैसा होना चाहिए, तो सबसे पहली बात ये कि इसमें जहां अल्लाह तबारक व ताला ने हुर्मत का हुक्म नाजिल किया और अगर हम इस महीने के अंदर और इन हुर्मत वाले महीनों में हराम कामों से बच जाएंगे, खिलाफ वर्जी वाले कामों से बच जाएंगे तो नेकियां और अजर मिलेंगे। लेकिन अगर इन महीनों के अंदर अगर हम गुनाह करेंगे, बुराइयां करेंगे तो उसकी सजा भी सख्त है। और इस महीने के अंदर लड़ाई झगड़ा करना, झूठ, गीबत, जुल्म, फितना, फसाद, नफरत, फिरका वारियत, इन तमाम चीजों से परहेज करना आज हद जरूरी है। जैसे आपने जिक्र किया कि इसमें अहले बैत से मोहब्बत और एहतराम का रिश्ता होना चाहिए, इसलिए कि मुहर्रमुल हराम जब इस्लामी साल का पहला महीना है तो इसकी 10 तारीख को कुर्बानी है। शहीद आजम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने 72 जानिसारों के साथ करबला के मैदान के अंदर अपनी कुर्बानी पेश की। तो ये महीना, ये साल जो इस्लामी साल है जिसको मुहर्रमुल हराम से जिसका आगाज होता है, तो ये पहला महीना इसकी 10 तारीख को भी कुर्बानी है और आखिरी साल जो जिलहज का है उसकी 10 तारीख को भी कुर्बानी है। तो इस्लाम सरासर हमसे कुर्बानी मांगता है। तो बिल्कुल अल्लामा साहब, जिस तरह से आपने तमाम तर चीज़ों को, अमाल को अच्छे से एलेबोरेट भी किया है, मुझे ये बताइएगा अहले सुन्नत हो, अहले तशय्युअ हो, हर कोई अपने अपने अंदाज में ही यौम आशूरा को भी मनाता है, मुहर्रम को भी मनाता है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को, अहले बैत को खराज अकीदत पेश किया जाता है। लेकिन हम देखते हैं कि एक फ़िरका वारियत का कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा, आप ये कहें कि इसमें उसको परवान चढ़ा दिया जाता है। सोशल मीडिया पर भी एक तूफ़ान बदतमीज़ी मच जाता है, नौजवान नस्ल में भी। क्या समझते हैं, किस तरह का मैसेज देंगे आप उन लोगों को जो इस सूरत हाल में इन 10 दिनों में बहुत ज़्यादा इन हो जाते हैं ऐसे मामलात में? देखिए, सबसे पहले तो बात यह है कि इस महीने के अंदर चूंकि सब्र का महीना है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चूंकि किसी एक फिरके के नहीं हैं बल्कि तमाम फिरकों से बालातर होकर के जो दूसरे गैर मजहब के लोग हैं, मजहब के लोग हैं, वो भी आपसे मोहब्बत और अकीदत का इजहार करते हैं और रखते हैं। हमें बहसीयत मुसलमान और एक उम्मती होने के हमें ये देखना चाहिए कि हमें एक दूसरे का ख्याल रखना चाहिए, एक दूसरे के मसलक का पास रखना चाहिए, जो इख्तलाफात हैं उनको बलाए ताक रख करके एक दूसरे के साथ हमदर्दी वाला मामला करना चाहिए, मोहब्बत वाला, प्यार वाला और रवादारी का दर्स देना चाहिए। फिरका वारियत जो है वो किसी भी मजहब के अंदर जो है वो सही नहीं है। मैं समझता हूँ कि अगर अमन से रहें तो इंसानियत जो है वो अमन और प्यार और मोहब्बत से जो है वो आगे परवान चढ़ सकती है।
تو جو سوشل میڈیا کے اوپر جو نوجوان ایک دوسرے کے اوپر اور ایک دوسرے کے مسالک کے اوپر جو ہے وہ کیچڑ اچھالتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ کسی بھی حوالے سے درست نہیں ہے، نہ ہی ہمارے معاشرے کے لیے، نہ ہمارے ملک کے لیے، وطن کے لیے، نہ اسلام کے لیے، نہ مذہب کے لیے۔ تو جب تک ہم کسی بھی حوالے سے متحد ہو کر کے، ایک امت ہو کر کے، امت واحدہ بن کر کے، تو اسلام کے جو بہترین اصول ہیں ان پر کاربند نہیں ہوں گے، تو میں نہیں سمجھتا کہ ہم اسلام کو صحیح معنی کے اندر ریپریزنٹ کر سکیں۔ ایگزیکٹلی ٹھیک ہو گیا علامہ صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ علامہ محمود تبسم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے جو کہ محرم الحرام کے حوالے سے بات کر رہے تھے۔ کیا صرف مسلمان کے پیارے ہیں حسین؟ کیا صرف مسلمان کے پیارے ہیں حسین؟ چرخ نوح بشر کے تارے ہیں حسین۔ شاعر نے بڑا خوب کہا، کیا صرف مسلمان کے پیارے ہیں حسین؟ چرخ نوح بشر کے تارے ہیں حسین۔ انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔ جس طرح غزل نے بات کی، جس طرح علامہ صاحب نے بات کی کہ یہ کسی فرقے کے حسین نہیں ہیں، میں تو کہتا ہوں کسی قوم کے حسین نہیں ہیں، کسی ایک مذہب کے حسین نہیں ہیں، بلکہ یہ انسانیت کے حسین ہیں۔ حسین کا جو درس ہے وہ انسانیت کے لیے ہے۔ جس طرح دین ہم سے قربانی مانگتا ہے، اسی طرح سے دین نے حضرت حسین علیہ السلام سے بھی ایک قربانی مانگی تھی۔ وہ نہ صرف خود قربان ہوئے بلکہ پورے اہل و عیال کے ساتھ قربان ہو گئے۔ اور وہ جو قربانیاں تھی نا، جس طرح سے آپ ذکر کر رہے ہیں، بہت اچھی آپ نے بات کی، وہ ایک بہت بڑا میسج تھا، بالکل انسانیت کے لیے بہت بڑا میسج تھا، جو اس میسج کو شاید آج ہم بھلا چکے ہیں۔ اور جس طرح ہم نے آج پروگرام کے سٹارٹ میں بھی بات کی تھی، اینڈ میں بھی یہی بات کریں گے، علامہ صاحب کے ساتھ بھی یہی بات کی ہے کہ آپ اس کو سمجھیں کہ بیسیکلی یہ تھا کیا، قربانیوں کا مقصد کیا تھا، کربلا تھی کیا، بجائے اس کے کہ آپ لڑائی جھگڑوں میں بالکل ایسے۔ خواتین و حضرات، مجھے غزل کو اور ہماری پوری پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔